नाज़रीन, वफाकी हुकूमत ने आज रवा माली साल का इकनॉमिक सर्वे पेश किया है जो दरअसल आने वाले वफाकी बजट की समत और तरजीहात का अक्स है। सरकारी आदाद शुमार के मुताबिक मईशत में इस्तेहकाम के आसार नुमाया हैं। GDP ग्रोथ 3.7% तक पहुँच गई है। बड़ी सनतों की पैदावार में नुमाया इजाफा हुआ है। खिदमात के शोबे ने बेहतर कारकर्दगी दिखाई है। ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़े हैं और मालियाती खसारे में भी कमी आई है। ताहम इस मस्बत तस्वीर के साथ कई संजीदा सवालात और चैलेंजेस भी सामने मौजूद हैं। मशरिक़ वस्ता की कशीदगी ने तेल की आलमी कीमतों को मुतासर किया है, जिसके नतीजे में पाकिस्तान में महंगाई दोबारा बढ़ना शुरू हुई है और मई में अफरात ज़र तकरीबन 11.5% तक जा पहुँची है। एक्सपोर्ट्स में कमी और इम्पोर्ट्स में इजाफे के बायस तिजारती खसारा भी वसी हुआ है, जिसे फ़िलहाल तरसीलात ज़र से सहारा दिया जा रहा है, जो मई के महीने में रिकॉर्ड सतह पर पहुँच गए हैं। अब सवाल यह है कि आने वाला बजट इन चैलेंजेस का सामना कैसे करेगा। तो हुकूमत के सामने सबसे बड़ा इम्तिहान एक तरफ IMF प्रोग्राम की शराइत पूरी करना है और दूसरी तरफ आवाम को महंगाई से भी बचाना है। क्या तनख्वाहदार तबके को कोई रिलीफ मिल सकेगा? क्या बिजली और गैस के शोबे में गर्दिशी कर्जे और सब्सिडी का मसला हल होगा? क्या टैक्स नेट को वसी किया जाएगा या फिर बोझ एक मरतबा फिर मौजूदा टैक्स दहंदगान पर ही डाला जाएगा? इसी तरह हुकूमत को दिफाई अखराजात, तरक्याती मनसूबों, कर्ज़ों की अदायगी और समाजी शोबों के लिए वसाइल में तवाज़ुन पैदा करना होगा। एक्सपोर्ट्स बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। सरमायाकारी को फ़रोग़ देना, रोज़गार के नए मौक़े पैदा करना और महंगाई को काबू में रखना वो अहदाफ हैं जिन पर आइंदा बजट की कामयाबी या नाकामी का इन्हिसार होगा। मुख्तसरन पाकिस्तान की मईशत बज़ाहिर इस्तेहकाम की जानिब बढ़ रही है, लेकिन इस इस्तेहकाम को अभी मुकम्मल तौर पर मजबूत बुनियादें फराहम नहीं हो सकी हैं। लिहाजा आने वाला बजट सिर्फ आदाद व शुमार का मजमुआ नहीं, बल्कि ये एक ऐसा इम्तिहान होगा जिससे अंदाज़ा होगा कि हुकूमत मुआशी बहाली को पायदार तरक्की में तब्दील कर सकती है या नहीं। अब अहम सवाल ये है कि क्या आइंदा बजट आवाम, कारोबार और मईशत की तवक्कुआत पर पूरा उतर सकेगा या पाकिस्तान को अब भी मुश्किल मुआशी फैसलों का सामना करना पड़ेगा। इन्हीं हम नुकात पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आरिफ हबीब साहब, चेयरमैन है आरिफ हबीब ग्रुप के। सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। मुझे ये बताएं कि ये जो रवा माली साल के इकनॉमिक सर्वे पर अभी आपने देखा होगा, क्या मजमूई तौर पर आपका तासर कायम हुआ है और इसमें अगर एक मस्बत और एक मनफी पहलू पर बात की जाए तो आपके ख्याल में वो क्या है? आपने तो अपने इब्तिदाई में इसको बहुत ही अच्छा समराइज किया है और सारी जो पॉजिटिव और फिर उसके बाद चैलेंजेस को भी जो है वो मेंशन किया है। इसमें जो दो बड़ी चीज़ें हैं और वो दो बड़ी चीज़ें पॉजिटिव ये है कि एक तो हमारा फिस्कल डेफिसिट जो है वो बहुत सब्सटेंशियली कम हुआ है। ये हमारा, आपको पता है 3 साल पहले जो है वो हमारा फिस्कल डेफिसिट 8% ऑफ GDP था, यानी वो 10 ट्रिलियन रुपीस के लगभग था। इस साल का जो हदफ था वो 3.9% था। अभी जो 9 महीने का उन्होंने नंबर्स दिए हैं वो 0.7% सिर्फ है और हमें लगता है कि शायद ख़त्म हो 2.5% पे। तो ये एक आई थिंक बड़ी अचीवमेंट है। दूसरा जो है वो प्राइमरी सरप्लस जो है उसका बैलेंस भी बहुत फेवरेबल है और प्राइमरी सरप्लस आपको पता है कि हुकूमत के सारे जो है वो रेवेन्यूज़ और उसमें फिर दूसरे अखराजात सिवाय जो है इंटरेस्ट पेमेंट के सिवाय डेट सर्विसिंग के, तो उसमें जो है 3 साल पहले 1 ट्रिलियन का नेगेटिव था, आज ये 4 ट्रिलियन के करीब पॉजिटिव है। तो ये चीज़ें ये इंडिकेट करती है और जिस तरह आप अपने जो है वो इंट्रोडक्शन में आपने कहा कि हाँ स्टेबिलिटी जो है वो के काफ़ी हदफ जो है वो हासिल हुए, लेकिन इसकी वजह से ग्रोथ जो है वो कंप्रोमाइज़ होता है। तो कंप्रोमाइज़ है, आज भी उन्होंने इस दफ़ा भी 4% की ग्रोथ जो है वो प्रोजेक्ट की थी, बट वो 3.7% हासिल कर चुके हैं कर सकें। और दूसरा एग्रीकल्चर में जो है वो ग्रोथ बहुत मायूसकुन है और फिर लार्ज स्केल में पॉजिटिव है, सर्विसेज में भी सोशो है और कुछ और भी जो इनके टारगेट्स से वो कुछ अचीव कर पाए, कुछ नहीं अचीव कर पाए। लेकिन एक बात जो है ये आया है और नज़र आता है, गवर्नमेंट के पास जो है अब वो स्पेस ज़्यादा अवेलेबल है और जो शिकायतें जनरली नई इन्वेस्टमेंट ना होने, क्योंकि ज़्यादातर लोगों के लिए ये प्रॉब्लम है इस वक्त कि उनको रोज़गार के मौके बहुत महदूद हैं और वो ऐसे लोग, हर शख्स ये चाहता है कि रोज़गार के मौके जो हैं वो बढ़े और रोज़गार के मौके
तो उसी वक्त बढ़ सकते हैं कि जब नई इन्वेस्टमेंट हो, और नई इन्वेस्टमेंट जब हो सकती है कि हमारी एनर्जी प्राइस कॉम्पिटिटिव हो, हमारा इंटरेस्ट रेट जो है वो रीजनली कॉम्पिटिटिव हो, और हमारे टैक्स रेट जो है वो तो बहुत ही ज़्यादा है रीजन में, उनमें जो है वो कमी वाक़ हो। तो वहाँ काफ़ी पिछले 3 महीनों से प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट बिजनेस कम्युनिटी के साथ बड़ा इंटरेक्ट करते रहे हैं, और उसमें उन्होंने कंस्ट्रक्शन के इंसेंटिव्स की बातें की हैं, और जो है वो दूसरे जो इश्यूज़ हैं, जिस तरह हम कहते हैं कि हमारा जो है एक्सपोर्ट लेड ग्रोथ होना चाहिए, तो उसके लिए टैक्स में कमी, और मज़ीद इन्वेस्टमेंट के लिए जो है वो सुपर टैक्स में कमी के जो है सब्जेक्ट्स हैं, इश्यूज़ हैं, जिसका कि बिजनेस कम्युनिटी इंतज़ार कर रही है कि कल के बजट में उसमें जो है वो कुछ पॉजिटिव पेशरफ्त होगी, और उसके लिए जो नेसेसरी स्पेस है वो मुझे तो नज़र आती है कि अवेलेबल है, और गवर्नमेंट उस पर जो है वो बोल्ड फैसले करे, और वो फैसले करेगी तो ये चीज़ों में जो है वो बेहतरी आएगी, और डिज़ायर्ड ग्रोथ हासिल लोग कर सकेंगे, और वो जब ग्रोथ हासिल करेंगे तो लोगों के लिए रोज़गार के मौके ज़्यादा बढ़ेंगे। ठीक। सो सर, आपके ख्याल में कल जो अब जिस तरह आपने कहा कि हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं, बिजनेस कम्युनिटी एक्सपेक्ट कर रही है कि गवर्नमेंट जहाँ से भी रिलीफ दिया जा सकता है, जो कि आपका ख्याल है कुछ जगह ऐसी हैं, कई ऐसे एवेन्यूज़ हैं जिनको टच किया जा सकता है स्पेस क्रिएट करने के लिए, लेकिन आपके ख्याल में कल सबसे बड़ा गवर्नमेंट के लिए बजट में चैलेंज क्या होगा? कोई आवाम को रिलीफ की स्पेस है? बिकॉज कहने को तो होती है, लेकिन फिर हम देखते हैं बजट आता है कुछ नहीं हो पाता, और ये जो नए टैक्सेस हैं ये अब इम्पोज होने ही होने। मुझे लग रहा है कि नए टैक्सेस तो शायद ज़्यादा ना हो, और वो नहीं लगते, लेकिन इस इंतज़ार इस बात का है कि रिलीफ कितना आता है। तो फॉर एग्जांपल पर्सनल टैक्सेशन में मुझे रिलीफ नज़र आता है, मुझे एक्सपोर्ट टैक्स में रिलीफ जो है वो नज़र आता है मुझे, और मुझे जो है वो ये टैक्सेशन में भी जो है वो कुछ रिलीफ जो है वो नज़र आता है, क्योंकि गवर्नमेंट के पास स्पेस मौजूद है। आम लोगों के लिए जो है वो पर्सनल टैक्सेशन की कमी, और फिर उसके बाद जो है अगर ओवरऑल टैक्स रेट कम होते हैं तो उसमें बिजनेस के लिए ग्रोथ के प्रोस्पेक्ट्स, और उन ग्रोथ की वजह से और नई इन्वेस्टमेंट की वजह से लोगों के लिए नए रोजगार के मौके, और पर्टिकुलरली कंस्ट्रक्शन सेक्टर में जो है वो बहुत ज़्यादा हुकूमत ने मशावरत की है, और उसमें बहुत सारे उन्होंने प्रोमिसेस किए हैं। तो वहाँ उम्मीद है कि कुछ जो है वो गवर्नमेंट इस पोजिशन में। अब जहाँ तक चैलेंज है, 2 चैलेंज है। एक तो सबसे बड़ा चैलेंज IMF को डील करना है। IMF इसको अप्रिशिएट करता है कि हाँ आपका जो है वो बजट डेफिसिट कम हुआ है और आपका प्राइमरी सरप्लस बढ़ा है, लेकिन वो कहते हैं कि टैक्स टू GDP रेशो जो है वो अभी भी आपका कोई बढ़ा नहीं है, तो उसको वो कम नहीं होना चाहिए। तो उसके लिए जो ये है कि अगर आप सुपर टैक्स कम करते हैं तो फिर आपको नए सेक्टर्स को जो है के एवेन्यूज ढूंढने पड़ेंगे। फॉर एग्जांपल रिटेल में जो है वो आपको रेवेन्यू बढ़ाने के इकदाम करने होंगे, और आपको एग्रीकल्चर से जो है वो रेवेन्यू बढ़ाने के लिए इस तरह वो ये जो उसको बैलेंस करना है, या उसको सुपर टैक्स को जो है करके हम रीजनली एक जो टैक्स रेट कॉम्पिटिटिव हो सके, तो वो उसी का तो इसको डील करना, और IMF को ये एक्सप्लेन करना कि आप ये चीज़ें करेंगे तो उससे इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ेगी, और इकोनॉमिक एक्टिविटी बढ़ेगी तो आपका रेवेन्यू भी लो रेट पे जो है वो बढ़ेगा, और रोज़गार के मौके ज़्यादा कर सकते। आम आदमी को तो इस वक्त शिकायत है ना कि हमारी स्टेबलाइजेशन से हमारा स्टेबलाइजेशन से तो हमारी सब्सिडीज वगैरह सब विड्रॉ हो गई, तो हमें तो बर्डन आ गया। तो हम वो चाहते हैं कि हमारा बर्डन कम, और बर्डन कम करने का एक तरीका तो ये है कि महंगाई को रोका जाए, जो बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, लेकिन दूसरा तरीका ये है कि आप रोज़गार के ज़्यादा मौके जो है अवेलेबल करें, और रोज़गार के मौके तो लोगों को रोज़गार हासिल करने में आसानी हो, और जो लोग एम्प्लॉयड ऑलरेडी हैं उनकी उजरतें बढ़ें, उनकी पेज जो है डिस्पोजेबल इनकम्स हों। आप कह रहे हैं लोगों की जो है वो और तरीकों से भी गवर्नमेंट जो है उस पर काम करे। मैं आज मिनिस्टर फाइनेंस IT मिनिस्टर की बड़ी तारीफ कर रहे थे। वो कह रहे थे कि देखें जी, ये दुनिया में अब रिसेशन है, जॉब्स का भी इशू चल रहा है, और
جو انٹری جابز ہیں وہ تو دنیا بھر میں اب اس کا کرائسس ہے, تو آئی ٹی سیکٹر میں بڑا اس پہ ان کی منسٹر کہہ رہے ہیں کہ اس پہ کام کر رہی ہیں اور اس پہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہیں کافی. سو ظاہر ہے وہ کئی چیزیں ایسی ہیں جس کے لیے ہمیں ٹریننگ پروگرامز اور ڈپلوماز کی بھی ضرورت ہے. ہمارے یہاں بھی یہ بڑا انفارچونیٹ ہے کہ صرف لوگ وہ ٹریڈیشنل اپنی ڈگریز میں ہی انوالو ہو جاتے ہیں, اسکل ڈیولپمنٹ پر فوکس نہیں ہے. مطلب کر بھی رہی ہیں گورنمنٹس, لیکن وہ ہم کور نہیں کر پا رہے جتنا بڑا نمبر ہے, کیونکہ میں دیکھ تو رہا ہوں کچھ سالوں سے یہ ایفرٹس ہو رہی ہیں, لیکن وہ جتنا بڑا نمبر ہے اور لوگ بھی وہی روایتی اپنی ٹریڈیشنل ایجوکیشن کے اوپر ہی لگے ہوئے ہیں. سو یہ بھی ایک بڑا چیلنج ہے دنیا میں. تو اب اسکل لیبر, اسکل لوگ ہیں, انہیں کی ورتھ ہے. تو ذرا یہ بتائیے گا عارف صاحب کہ یہ جو مئی کا منتھ ہے اس میں انفلیشن جو ہے وہ ڈبل فگر میں ہے, اور آئندہ سال کے لیے بھی حکومت نے 8.2 پر ایئر ایوریج رکھی ہے. کیا یہ ریئلسٹک ہے یا اس میں مزید اضافہ ہو سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ اچھا, یہ ڈپینڈ کرتا. پہلے میں آپ کو اس کو ایکنالج کر دوں کہ جو گورنمنٹ کی آئی ٹی پالیسی ہے یہ آئی تھنک بڑی اچھی پالیسی, اور اس کے اچھے نتائج جو ہے وہ آ رہے ہیں, اور اس کو کنٹینیو ہونا چاہیے. اور ہمارے لوگوں کو بھی جو ہے پاکستانیوں کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ اپنی اسکل اس شعبے میں ڈیولپ کریں, اور دنیا میں مختلف کنٹریز جو ہے اس سے انٹرنیشنل مارکیٹ سے بہت اچھی ارننگس کرتے ہیں. تو اس کو تو آئی بلیو کہ اچھی پالیسی کا فائدہ اٹھا کے زیادہ سے زیادہ اس میں ایکٹیویٹی جو ہے وہ کرنی پڑے. آپ نے جو سوال کیا جس کو میں نے کہا میں بعد میں کروں گا, سر میرے ذہن سے نکل گیا وہ سوال کیا آپ نے کیا تھا. یہ انفلیشن ڈبل فگر میں جو ہے وہ جی ہاں ایکچولی ظاہر ہے یہ جو ایک تو یہ بیس افیکٹ کی وجہ سے, اور ایک یہ جو ہے وہ یو ایس ایران جو کانفلکٹ ہے اس کی وجہ سے جو انٹرنیشنل پرائسز بڑھ گئے, اس کی وجہ سے ہم نے دیکھا کہ یہ انفلیشن کے فگر جو ہیں وہ اوپر ہیں. ابھی جو لاسٹ اس میں تو ڈاؤن ورڈ ریویژن ہوئی ہے کچھ, اور یہ کہ وہ پرائسز جو ہیں وہ کم, اور اس کو ڈپینڈ کرتا ہے فیوچر کے بھی کس طرح یہ یو ایس ایران وار جو ہے کا سلسلہ جو ہے وہ چلتا ہے. تھینک یو سو مچ. ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ویلکم بیک. اب ہمارے ساتھ موجود ہیں ٹیکس ایکسپرٹ اشفاق تولا صاحب. ان سے ذرا بات کریں گے. اکنامک سروے حکومت نے پیش کیا, کل بجٹ پیش ہونا ہے, کس طرح اس ساری سچویشن کو دیکھ رہے ہیں. تولا صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ کچھ اطلاعات ہیں کہ صوبوں کے این ایف سی کا جو شیئر ہے اس کو موجودہ سطح پر فریز کرنے پر کچھ غور ہو رہا ہے. اکنامکلی اس کے کیا اس کا امپیکٹ ہوگا, آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ اور وفاق کا جو ایک حصہ بڑھانے کی ریکوائرمنٹ ہے, کیا کچھ واقعی ایسے کچھ وفاقی اخراجات صوبوں کو منتقل کرنا بہتر آپشن ہے؟ آپ جانتے ہیں ان چیزوں کو کہ ہم جو این ایف سی ایوارڈ تھا, میں سمجھ رہا ہوں 7th این ایف سی ایوارڈ کو اتنا جوڈیشس نہیں تھا. اور میری جو میں 2020 میں ایک رپورٹ اس وقت کے آرمی چیف جنرل باجوہ صاحب کو ہم نے پیش کی تھی, اور اس میں کافی ایسی چیزیں تھیں جس میں نے آپ ان میں چیزیں بتائی تھی. اس میں ایک یہ بھی پورشن تھا ہمارا کہ ایک آپ فریز کر دیں, آج کا شیئر جو فریز کر دیں ان کا جو ہے, اور جتنے یہ ریسورسز آ رہے ہیں اسی ریٹ پہ دیں, اور جو اگلا انکریمنٹل جو آئے اس کو آپ پرانے پرسنٹیج پہ, یعنی 42 صوبوں کا تھا اور 58 فیڈریشن کا تھا, وہ کر دیں. تو وہ میرا خیال ہے 45 تھا ایکچولی, وہ 3% کلیکشن چارجز نکال کے 42 بن جاتا تھا. ایک تو یہ پروپوزیشن تھی. اب یہ مجھے پتہ نہیں ہے کہ 28 اگر امینڈمنٹ آتی ہے اس میں کیا لینا چاہ رہے ہیں اور کیا پروپوز کرنا چاہ رہے ہیں. دوسرا یہ تھا کہ ہمارا آرٹیکل 161 ہے آف دی کانسٹیٹیوشن آف پاکستان, اس میں ہم سپریم کورٹ کو صدر پاکستان لکھیں کہ شیئر کی ڈیفینیشن کیا ہوگی, پرسنٹیج ہوگی یا ایبسولوٹ ٹرم ہوگی. تو یہ چیز بھی ہم ڈیفائن کروا سکتے ہیں. بٹ فی الوقت تو یہ ہوا ہے کہ صوبوں نے اپنے جو ترقیاتی جو پروجیکٹس تھے اس میں سے 920 بلین روپیز کم کر کے وہ جو فیڈریشن کا پی ایچ ڈی پی ریکوائرمنٹ تھی اس میں ایڈ کر دی ہیں. تو وہ جو فیڈریشن کو خرچ کرنا پڑتا 920 بلین, وہ آپ صوبے خرچ کریں گے اور یہ بریدنگ اسپیس ہمیں مل جائے گی. کیوں صوبے یہ چاہ رہے تھے کہ اگر فرض کریں اگر 1700 ارب وہ جو چاہ رہی تھی فیڈرل گورنمنٹ 1200 ارب پہ آ گئی تھی کہ ہمیں یہ ایک ایکسپینڈیچر کی مد میں آپ دے دیں
तो वो ये समझ रहे थे कि ये कहीं परमानेंट फीचर ना बन जाए, लिहाजा सूबों ने उस चीज को रोका और उन्होंने कहा नहीं हम ऑल्टरनेट वे में कर के आ सकते हैं, बिकॉज क्योंकि अब ये तो इस पे मेरा ख्याल है कॉन्स्टिट्यूशनल बाइंडिंग भी है ना कि आप हर साल शेयर को इंक्रीज करना है, आप उसको डिक्रीज नहीं कर सकते या फ्रीज भी नहीं कर सकते, उसको इंक्रीज करना है एवरी ईयर। तो इस वजह से भी सूबे जो है वो इस पोजीशन में थे कि वो फेडरल को जवाब दे 161 अगर आर्टिकल को देखेंगे ना, उसमें देख लें, मेरे ख्याल से जो मुझे याद पड़ता है शेयर है, और उसकी हम डेफिनेशन दे सकते हैं कि शेयर का मतलब फिक्स्ड अमाउंट है कि परसेंटेज ऑफ द डिविजिबल पूल है। ठीक है, सो आप ये समझते हैं कि ये अभी सूबों पे जो चला जाएगा तो बेहतर हो जाएगा कुछ मसला? नहीं देखिए, मैं इस बात का कायल ही नहीं हूँ, मैं तो ये कहता हूँ आदिल, आपको मैं अभी एक इत्तला देता हूँ, अपने चैनल पे भी चलाइए, कि पाकिस्तान ने पिछले 2 सालों में IMF के प्रोग्राम में रहते हुए इसकी हिडन कॉस्ट हमें आई है 11,000 अरब रुपए। हम लड़े 920 अरब के लिए, 1700 अरब के लिए, या 11,000 अरब हम लॉस कर चुके हैं सिर्फ IMF में प्रोग्राम में रहने की कीमत अदा की है हमने, इस गरीब आवाम ने, 25 करोड़ आवाम ने की है। आप मुझे बताइए कि ये कौन सा इंसाफ है, ये कौन सी मईशत है, मुझे बताइए कि जो आपको ये कहती है IMF के प्रोग्राम में रह के 2 सालों के अंदर आप 11,000 अरब का लॉस करो। 11 हिडन कॉस्ट कैसे दे सकते? क्या ये गरीब आवाम मुतामिल हो सकती है? 11,000 अरब तो साल की FBI ने बड़ी मुश्किलों से पिछले मरतबा कलेक्ट किए थे, तो क्या 2 साल में हमने इसलिए कलेक्ट कराए थे कि आप यहाँ लौटा के आ जाइए? तो ये चीजें हैं जिसको हमें मरूद खातिर रखना पड़ेगा आइंदा की लायामल को तय करने के लिए। और जब तक आपका माइंडसेट IMF से नहीं निकलेगा, आप अपने अवाम की फलाह को भी नहीं सोच सकते, आपने मुल्क के कर्जों को भी नहीं देख सकते। देखिए, आपने जैसे ही डेट सर्विसिंग कम की और आपका, अगर आपने देखा फिस्कल स्पेस निकली, तो आपने देख लिया होगा कि उन्होंने फौरन कह दिया कि जी अब आप पॉलिसी रेट कम नहीं करेंगे। तो आपने पॉलिसी रेट कम नहीं किया, आप देखिए 4% आपका इन्फ्लेशन था और आप 11% का डेट सर्विसिंग कर रहे थे। ये किस में आप कौन से मुल्क में होता है, मुझे बताइए? किसी एक मुल्क की, घाना, इथोपिया, जो मुल्क आप चाहे उठा के देख लें, इतने बड़े आपके यानी कि जो हाई इन्फ्लेशनरी कंट्रीज, इतनी बड़ी तो डेल्टा किसी को, हर जगह नेगेटिव इंटरेस्ट रेट होता है। आप यहाँ पॉजिटिव इंटरेस्ट रेट दे रहे हैं, वो भी 7%। आपकी इन्फ्लेशन से डबल से भी ज्यादा आप दे रहे हैं। आप करेंसी 30 रुपए नीचे लानी चाहिए, आप और हायर रेट पे खर्च पकड़े जा रहे हैं $27 अरब। ये तो नहीं चल सकता ना, इस मुल्क में ऐसे थोड़ी चले। ओके, अच्छा ये बताइए, जो प्रोविंसेस की तरफ से एग्रीकल्चर टैक्स और सर्विसेज टैक्स की वसूली का देख रहे हैं, ये डेवलपमेंट कैसी है, ये सेटिस्फैक्ट्री है? देखिए, सर्विसेज टैक्स तो मोस्टली अर्बन सेंटर से आता, अच्छी ग्रोथ है। ऐसे आपका एक इशू भी आ रहा है, क्योंकि एक सूबा दूसरे सूबे का एडजस्टमेंट देना नहीं चाहता, फेडरल सूबे का एडजस्टमेंट नहीं दे रही है, सूबा फेडरल का एडजस्टमेंट नहीं दे रहा। तो हमने ये कहा था कि एक फेडरेशन के तौर पे ना आप इसको लेके चलें, एक ही टैक्स हो जैसे इंडिया में है, और आप सूबों का जो हिस्सा है वो तयशुदा हो और आप सूबों को दे दें। तो सूबों को 2 चीजें होंगी, उनका इन्फोर्समेंट इतना लंबा आपको जरूरत नहीं पड़ेगी, फेडरेशन के थ्रू आपको एक सिस्टमेटिक एक इन्फोर्समेंट आ जाएगी। आप अपने ऑडिट को, लिटिगेशन को मजबूत कीजिए, तो मेरा ख्याल है आप मसाइल ज्यादा निकाल सकते हैं। एग्रीकल्चर टैक्स तो जी ये तो मुकद्दस गाय, 10 बिलियन पे जान छूट जाती, तकलीफ में आ जाएंगे। हो ही नहीं रहा कुछ। देखिए ना, IMF ने कहा हम जी एग्रीकल्चर टैक्स लगाएंगे, कुछ ही नहीं हो रहा। मैं छोटे किसानों की बात नहीं कर रहा, मैं तो ये कह रहा हूँ जिनकी लैंड होल्डिंग इकोनॉमिक होल्डिंग से ज्यादा है। ये देखिए, एक तो कैमोफ्लेज भी ये करते हैं ना कि मज़ारों के नाम पे और डिवाइड कर करके बेनामदारियों में उन्होंने डिवाइड कर, को भी आप ठीक करें और उसके बाद एक तो पोजीशन लाके आपकी क्या असेसमेंट है, कितना पोटेंशियल है इस सेक्टर में? थिंग बिटवीन ये हमने बहुत पहले एक वर्किंग की थी, मुझे याद पड़ा है कुछ 6-7 साल हुए जब टैक्स रिफॉर्म्स की मैं रिपोर्ट लिख रहा था लास्ट टाइम, इस टाइम तो नहीं। तो उस वक्त तो हमारे पास ये पोटेंशियल आ रहा था 400 से 500 अरब का। तो अब वो बढ़ के, क्योंकि प्रोडक्टिविटी भी बढ़ी है, प्रोडक्टिविटी भी बढ़ी है और इन्फ्लेशन भी बढ़ा है, तो 800-900 अरब कम से कम कोई हिस्सा तो डाले ना वो अपना यार हमसे। देखिए, अगर आप एक सैलरी पर्सन या एक बिजनेसमैन जो 6 लाख से ऊपर कमा रहा है, कुछ ना कुछ तो हिस्सा डाल रहा है ना, तो उनको भी कोई ना कोई तो हिस्सा डालना। ऐसा ही है,
تو آپ کہہ رہے ہیں اگر ایگزیکٹ نہ بھی ہو لیکن کچھ نہ کچھ فکسیشن ضرور ہونی چاہیے. آپ دیکھیں پہلے سمبولک پہ اس کے ہاتھ میں تھوڑا ہم نے ان کو اس طریقے سے میٹیگیٹ کیا تھا. جب رپورٹ لکھی تھی RRMC کی, ہم نے کہا جی آپ منیمم ایسٹ ٹیکس لگا دیں سب پہ, مارکیٹ ویلیو آف ایسٹ سے آپ لے لیں, 10 کروڑ 15 کروڑ کی کوئی ایک ایگزمپشن دے کے تاکہ مڈل کلاس کو نہ لگے. اب اس میں ظاہری بات ہے پولیٹیکل اکانومی ہے تو رکوا دیا گیا ہے, کچھ پولیٹیکل اکانومی ہے جس کی وجہ سے رکوا دیا گیا. تھینک یو سو مچ اشفاق طولہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, آپ گفتے اور یہی ہم بات کر رہے ہیں کہ اس بجٹ کے ساتھ بہت ساری مجبوریاں ہیں, پولیٹیکل اکانومی ہے, اور گورنمنٹ جب جس سیکٹر کو, نئے سیکٹر کو یا پھر جو آلریڈی ایگزسٹنگ سیکٹرز ہیں جہاں سے ٹیکس کلیکشن نہیں ہو پاتی ان کو ٹچ کرنے کی کوشش کرتی ہے تو وہاں سے ریاکشنز آتے ہیں, اور یہ سب چیزیں انٹرلنکڈ ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. جس طرح تاجر کو ڈالیں گے ہاتھ تو وہ بھی ایک سپورٹ بیس ہے, آپ ایگریکلچر پہ جائیں گے وہ بھی لیجسلیٹر ہیں, آپ ٹوبیکو سیکٹر پہ جائیں گے وہاں پر بھی. سو بڑا انٹرسٹنگ پاکستان کا اکنامک سچویشن بھی ہے اور پولیٹیکل سینیریو بھی ہے جہاں پر اب آپ کو بڑے فیصلے تو کرنے ہوں گے, اس کے بغیر چارہ نہیں ہے. ایک بریک لیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے ڈسکشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ناظرین, مشرقی وسطی میں جاری بحران ایک نئے اور خطرناک مرحلے میں داخل ہو چکا ہے. امریکہ اور ایران کے درمیان کشیدگی اب صرف فوجی محاذ تک محدود نہیں بلکہ اس کے پس منظر میں ایک پیچیدہ سفارتی کہانی بھی موجود ہے جس کے اثرات عالمی سیاست, توانائی کی منڈیوں اور خطے کے امن پر مرتب ہو رہے ہیں. تازہ امریکی میڈیا رپورٹس کے مطابق پریزیڈنٹ ٹرمپ ایران کی جانب سے امریکی تجاویز پر مسلسل تاخیر سے سخت ناراض اور مایوس تھے. اطلاعات ہیں کہ واشنگٹن کئی ہفتوں سے تہران کے جواب کا منتظر تھا, لیکن ایرانی قیادت کی جانب سے حتمی رد عمل نہ دینے پر وائٹ ہاؤس میں بے چینی بڑھتی جا رہی تھی. امریکی حکام کے مطابق اپاچی ہیلی کاپٹر گرائے جانے کا واقعہ فوری محرک ضرور بنا, لیکن اصل مسئلہ یہ تھا کہ مذاکراتی عمل تعطل کا شکار ہو چکا تھا اور صدر ٹرمپ محسوس کر رہے تھے کہ ایران وقت حاصل کر رہا ہے. رپورٹس کے مطابق حملوں سے قبل امریکہ نے ایران کو بالواسطہ پیغام بھی دیا کہ کارروائی محدود ہوگی اور فوجی اہداف تک محدود رہے گی تاکہ سفارتکاری کے دروازے مکمل طور پر بند نہ ہوں. اسی دوران قطر بھی خاموش مگر انتہائی اہم سفارتی کردار ادا کر رہا تھا. قطری ثالث تہران میں ایرانی حکام سے مسلسل رابطے میں تھے اور واشنگٹن اور تہران کے درمیان موجود خلیج کو بانٹنے کی کوشش کر رہے تھے. دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ جب قطر کے نمائندے تہران میں مذاکرات کر رہے تھے اسی وقت امریکہ کی جانب سے نئی فوجی کارروائی کی تیاری بھی کی جا رہی تھی. اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ایک طرف سفارتکاری جاری تھی جبکہ دوسری طرف فوجی دباؤ کے ذریعے ایران کو فوری فیصلہ کرنے پر مجبور کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی. امریکی حکام کا دعویٰ ہے کہ ان حملوں کا مقصد جنگ کو وسعت دینا نہیں بلکہ مذاکرات میں امریکہ کی پوزیشن کو مضبوط بنانا تھا. تاہم ایران اس حکمت عملی کو دباؤ اور دھونس قرار دے رہا ہے اور واضح کر چکا ہے کہ طاقت کے استعمال سے اسے اپنی شرائط سے دستبردار نہیں کیا جا سکتا. اس صورتحال میں پاکستان بھی سفارتی سطح پر متحرک ہے. نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے ترک وزیر خارجہ حاکان فیدان سے رابطہ کیا جس میں دونوں رہنماؤں نے خطے کی بگڑتی ہوئی صورتحال پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے مذاکرات, تحمل اور سفارتی حل کی ضرورت پر زور دیا. پاکستان اور ترکیہ سمیت کئی علاقائی ممالک سمجھتے ہیں کہ اگر یہ بحران مزید بڑھا تو اس کے اثرات صرف ایران اور امریکہ تک محدود نہیں رہیں گے بلکہ خطہ اور عالمی معیشت اس کی زد میں آ سکتے ہیں. سوال یہ ہے کہ کیا پریزیڈنٹ ٹرمپ کی پریشر اینڈ پاور پالیسی ایران کو معاہدے پر آمادہ کر پائے گی یا پھر دونوں فریقین ایک ایسے تصادم کی طرف بڑھ رہے ہیں جہاں سفارتکاری کی گنجائش کم ہوتی جا رہی ہے. اسی پہ بات کرنے کے لیے آج میرے ساتھ موجود ہیں ایئر کاموڈور ریٹائرڈ خالد چشتی صاحب, ڈیفنس اینالسٹ ہیں. چشتی صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. چشتی صاحب یہ بتائیں کہ اس وقت جو تازہ ترین صورتحال ہے, امریکہ جس طرح اٹیک کر چکا ہے ایران پہ اور یہ جو اس وقت سچویشن چل رہی ہے, جس وقت اوور آل سینیریو ہے, یہ سیکیورٹی سچویشن جو ہے وہ کس راؤنڈ میں انٹر ہو چکی ہے اور آپ اس ساری ڈیولپمنٹ کو کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ بہت شکریہ باسی صاحب, آپ نے انوائٹ کیا. جس طرف آپ انٹروڈکشن میں بالکل صحیح اشارہ کر رہے تھے کہ یہ ایک سٹینڈرڈ فارم آف ملٹری وارفیئر ہے, لیکن ظاہر ہے نہ تو کھل کر جنگ ہو رہی ہے نہ سیز فائر کا اس طرح احترام ہو رہا ہے جس طرح ہونا چاہیے. اور اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ دونوں سائڈز یہ سمجھتی ہیں کہ ان کو بہت بڑی لیوریج ہے اپنے اپنے پوائنٹ آف ویو سے. امریکن پریزیڈنٹ سمجھتے ہیں کہ وہ ایک سپر پاور ہیں, ابھی بھی سب سے بڑی طاقت ہیں, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے. لیکن دوسری طرف ایران بھی سمجھتا ہے کہ اس نے جتنی ریزسٹنس دکھائی ہے اس کو بھی ایک نیو فاؤنڈ لیوریج بھی پتہ ہے اور اس کو وہ بارگین میں کنورٹ کرنا چاہتا ہے.
عباسی صاحب یہ ہم سب جانتے ہیں کہ جنگ ہوتی ہی اسی لیے ہے، جس کو کہا جاتا ہے نا کہ وار از این ایکسٹینڈیڈ فارم آف ڈپلومیسی تھرو ملٹری مینس، جس کا مطلب ہے ہوتی یہ بھی ڈپلومیسی ہے، صرف آپ ملٹری مینز استعمال کرتے ہیں کیونکہ آپ کو ڈپلومیسی میں ایڈوانٹیج مل سکے۔ جب جنگ بند ہوتی ہے تو جو سائڈ بھاری ہوتی ہے دوسرے پر بہت زیادہ شرائط منواتی ہے۔ اس میں آپ نے دیکھا کہ اتنے ہفتے ہو گئے سیز فائر کو بھی، اور کوئی سائڈ ماننے کو تیار اس لیے نہیں ہے کہ نہ امریکہ اپنے وہ آبجیکٹیو حاصل کر سکا جو ملٹری آبجیکٹیو تھے، اور نہ ایران اس طرح شکست دیا جا سکا، یا ایران نے سسٹین کرنا تھا اور سروائیو کرنا تھا۔ میں نے ایک دفعہ پہلے بھی آپ کے پروگرام میں عرض کیا تھا، تو وہ اس نے کر لیا۔ تو اس وجہ سے یہ جو پارٹ 2 چل رہا ہے، جو سیز فائر ورسز نو سیز فائر چل رہا ہے، وہ بنیادی طور پر آپ ایک کنوکشن دکھاتے ہیں، کیونکہ مذاکرات کے دوران یہ بھی اس کا حصہ ہوتا ہے کہ جب آپ کو ایسا لگے کہ آپ کا جو مخالف ہے یا دشمن ہے وہ سمجھ رہا ہے کہ آپ کمپرومائز کر رہے ہیں یا پوزیشن لینینٹ لے رہے ہیں یا اپنی کمزوری کو ہی دکھا رہے ہیں، تو اس طرح کے ایکشن سے آپ ثابت کرتے ہیں کہ نہیں صرف میں کمزوری نہیں دکھا رہا، لینینسی نہیں دکھا رہا، بلکہ میری طاقت، ملٹری مائٹ اور کیپیبلٹی تو وہیں کی وہیں ہے۔ تو آئی تھنک اسی کی کنٹینیوٹی ہے۔ اور میں نے جب سیز فائر ہوئی تھی اس کے بعد میں نے کہا تھا کہ امریکہ کے پاس خاص طور پر، کیونکہ انیشیٹو اس نے لینا ہے، میرا نہیں خیال کہ اس کو ملٹری آپشن کیونکہ اس کو دے نہیں سکی، ایک اور راؤنڈ بھی خدا نخواستہ اگر 40 دن کا بھی ہو گیا تو تب بھی یہیں پہ کھڑے ہوں گے، اسی سکورز کے اوپر ہم بات کر رہے ہوں گے۔ میرا نہیں خیال بات صرف نیگوسیشن میں ایک ایڈوانٹیج یا ایک لیوریج لینے کی یہ ساری ٹیکنیک نظر آ رہی ہے مجھے۔ اوکے، سو یہ ایک ایڈوانٹیج لینے کے لیے ساری ایفرٹ ہو رہی ہے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ یہ دونوں ایک دوسرے پہ لیوریج نہیں لے جا سکے پچھلے راؤنڈز میں، تو اس وجہ سے یہ ریزسٹنس کا سلسلہ بھی جاری ہے اور اٹیک بھی جاری ہے۔ یہ بتائیے گا، لاسٹ ویک امریکن پریزیڈنٹ اسرائیل کو خود ایران پر اٹیک سے روک رہے تھے، آج یہ امریکہ کو خود حملے جو کرنے پڑ رہے ہیں، ایک تو ظاہر ہے آپ نے اس کا ایک پس منظر ہمیں بتایا ہے، لیکن ظاہر آپ نے بڑی تفصیل سے بتایا کیونکہ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ لیوریج لینے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو یہ ہیلی کاپٹر انسیڈنٹس کو بیس بنایا گیا آپ کے خیال؟ دیکھیے بھائی صاحب، امریکن پریزیڈنٹ بہت ڈیلیما میں ہے، اور وہ ہے ریئیکشن ڈیلیما، کہ وہ کیا ریئیکٹ کریں ایک پرٹیکولر سچویشن کے اوپر۔ آیا وہ سافٹ دکھائیں تاکہ ڈیل ہو جائے، آیا وہ ہارڈ لائن لیں تاکہ اپنی کمزوری نہ ظاہر کر سکیں۔ پھر آپ نے دیکھا جو پچھلے سوال کے جواب میں رہ گیا، میں اس کی کنٹینیوٹی میں کہوں گا کہ شو سپوائلر سب سے بڑا اسرائیل ہے، نیتن یاہو ہیں۔ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی مرضی کی ڈیل نہ ہو تو اس سے کوئی ڈیل نہیں ہونی چاہیے، اس کے علاوہ ان کی مرضی کی ڈیل کیا ہے؟ رجیم چینج ہو، بلسٹک کروز اور ہائپرسونک میزائل ایلیمنیٹ ہو، نیوکلیر پروگرام انشور کیا جائے کہ زیرو پہ کر دیا جائے۔ یہ ان کی نہ تو خواہش پوری کہنے سے بھی نہیں ہوتی، جب آخری آپ کے پاس حربہ ہوتا ہی ملٹری مینز ہے، اس سے بھی نہیں ہوئی۔ تو اب وہ شو سپوائلر کے طور پہ صرف ایکٹ نہیں کر رہے، وہ چاہتے ہیں کہ نو پیس نو وار کے درمیان میں سچویشن پرولونگ ہوتی رہے۔ اس کے اندر ایز اینڈ وین بیسس پر ایران کے خلاف اسرائیل چاہے تو اسٹرائک کر لے، حزب اللہ کے خلاف حملے کر لے، سلیکٹیو پنشمنٹ دے دے۔ اب اس کو چاہے اپاچی ہیلی کاپٹر کو بیس کر کے کیا جائے یا کوئی اور انسیڈنٹ کیا جائے، اب یہ بھی نہیں کنفرم ابھی تک، کیونکہ ایران اس کو کلیم نہیں کر رہا، جبکہ اس نے آلموسٹ بہت سارے جہاز پہلے درجنوں کلیم بھی کیے ہیں، اس دفعہ وہ اپاچی کو کلیم نہیں کر رہا۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ پاسبلی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایران ڈینائی موڈ میں ہے کہ وہ ایسکلیشن نہیں چاہتا، دوسرا یہ بھی ہے کہ سپوائلر کے طور پہ کسی اور نے، کیونکہ عراق اور دوسرے ایریاز میں بھی ان کے ہیں جو پراکسیز ہیں اسرائیل کے، تو انہوں نے کوئی ایسی شرارت کی ہو تاکہ یہ ٹریگر کیا جائے۔ اسرائیل کی فیور میں یہ ضرور ہے کہ یہ ونڈو آف وار کھلی رہنی چاہیے، یہ بند ہو گئی فارملی تو پھر دوبارہ انیشیٹ نہ تو کوئی نیتن یاہو کو کوئی ایسا صدر ملے گا۔ 47 سالوں میں آپ نے دیکھا رجیم جب سے یہ آئی ہے، پریزنٹ گورنمنٹ ہے، اور جب 40 سال سے آلموسٹ نیتن یاہو پاور میں ہیں، ان کو ایک بھی صدر ایسا نہیں ملا جو ان کی بات پہ کنونس ہو جاتا۔ تو پریزیڈنٹ ٹرمپ ایسے صدر ہیں جو تقریباً 8 مہینوں میں 2 دفعہ کنونس ہو گئے حملہ کرنے کی افادیت کے اوپر، تو انہوں نے حملہ کر دیا۔ تو آئی تھنک نیتن یاہو کو بھی پتا ہے کہ یہ ون اینڈ اونلی چانس ہے، اس کے بعد نہ تو ٹرمپ نے دوبارہ ماننا ہے نہ آنے والے کسی صدر نے ماننا ہے، تو یہ اس کی کیپٹلائزیشن چل رہی ہے کہ اس کو نو وار نو پیس کے درمیان میں چلاتے رہے۔ But he's putting his election in danger, the way he's dealing this matter, because امریکہ میں تو جو اس وقت سینٹیمنٹ ہے وہ بڑا ڈفرینٹ ہے، چاہے وہ انفلیشن ہو، چاہے وہ ظاہر آئل پرائسز کا اپ ہونا، پلس وہاں پر امریکنس تو آپ کو پتہ ہے ذرا سی بھی مہنگائی ان کے لیے جو ہے وہ قابل برداشت نہیں ہے، اور پھر پولیٹیکلی خود ریپبلکن اور ڈیموکریٹ سارے جو ہے وہ اس مسئلے کے اوپر دکھائی دیتے ہیں کہ وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی مخالفت کر رہے ہیں، اور کچھ لوگ ریپبلکن کے بھی کر رہے ہیں ساتھ میں۔ یہ بتائیں کہ ایران کی طرف سے جو اسٹریٹ آف ہارمز کو ایک ڈیٹرنس کے طور پر یوز کیا جا رہا ہے، اس کی بھی کوئی شیلف لائف ہے؟ کیونکہ اب اس کی کنٹینیوٹی بھی تو نہیں رہ سکتی، امریکہ اور ایرانی جو یہ ریزسٹنس ہے، یہ دنیا کب تک جو ہے وہ دیکھتی رہے گی اور سائلنٹ اسپیکٹیٹر کے طور پر جو ہے وہ بیٹھے رہیں گے سب؟
अब्बासी साहब जो चीज़ भूल गए अमेरिकन, जो अफसोसनाक बात है कि उन्होंने हिस्ट्री नहीं देखी कि ईरान को जब भी प्रेशर में डाला गया है, ख़ासतौर पर पिछले 47 सालों में, मैं क्विकली बता देता हूँ आपके नौजवान व्यूअर्स को कि रोनाल्ड रेगन ने प्रेशर डाला सबसे ज़्यादा ईरान के ऊपर और हिजबुल्लाह अमल में आ गई। उसके बाद प्रेसिडेंट क्लिंटन आए, उन्होंने प्रेशर डाला तो बैलिस्टिक मिसाइल्स पे प्रोग्राम शुरू कर दिया ईरान ने। उसके बाद जॉर्ज डब्ल्यू बुश आए, उन्होंने कहा कि ये ईरान एक्सेस ऑफ ईविल है, तो इन्होंने अपना न्यूक्लियर प्रोग्राम और ज़्यादा तेज़ कर दिया। अब प्रेसिडेंट ट्रंप आए तो उन्होंने जब से किया तो नया तोहफा या न्यू फाउंड लीवरेज स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ के शक्ल में देकर चले गए। ये ऑलमोस्ट न्यूक्लियर बॉम्ब से ज़्यादा खतरनाक है, बिकॉज न्यूक्लियर बॉम्ब तो पता नहीं कब चलेगा या नहीं चलेगा, स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ तो रोज़ाना चलेगा, इसका इशू भी चलेगा और उसकी टैक्सिंग और व्हाटएवर मैकेनिज्म चलेगा। अगर स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ खुल भी जाए तो ये न्यू फाउंड लीवरेज ख़त्म नहीं हो सकता ईरान का, और कॉन्फिडेंस उसका रिस्टोर जब मर्जी वो कर सकता है कि मैं स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ को बंद करने की सलाहियत रखता हूँ। तो ये आपने ऐसा सबक सिखा दिया है, इट्स जस्ट लाइक अ स्विमिंग। तो स्विमिंग के बाद आप किसी को मारें, जो मर्जी करें कि भूल जाओ, तो वो स्विमिंग नहीं भूलती फिर उसका, ये वही चक्कर हुआ है यहाँ पर। तो एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात मैं करता चलूँ, देखिए अमेरिकन तमाम से दूर आज तक जितने आए, खासतौर पर ये 47 सालों में किसी ने मिलिट्री एक्शन नहीं लिया। दो से दूर ऐसे हैं, एक जिमी कार्टर और एक प्रेसिडेंट ट्रंप। जिमी कार्टर का आपको याद होगा कि जब इनकलाब आया था ईरान का, तो उस वक्त इन्होंने 52 अमेरिकन को हॉस्टेज बना लिया था IRGC ने, और फिर उसके रेस्क्यू ऑपरेशन के लिए जिमी कार्टर ने हुक्म दिया था। 24 और 25 अप्रैल 1980 में ये ऑपरेशन हुआ था, ऑपरेशन ईगल क्लॉ। बुरी तरह नाकाम हुआ था क्योंकि 8 हेलीकॉप्टर तबाह हुए थे, एक हेलीकॉप्टर C-130 से टेक ऑफ में टकरा गया था, 52 के 52 हॉस्टेज नहीं रिहा हो सके थे। तो कहा यह जाता है कि अप्रैल 24-25 1980 को ये सारा वाकया हुआ, बड़ी एम्बैरसमेंट हुई, 8 क्रू भी मारे गए अमेरिकन, और उसी साल में जिमी कार्टर का इलेक्शन था और वो हार गए थे। और तमाम एनालिस्ट एग्री करते हैं कि जिमी कार्टर का वो जो मिलिट्री ऑपरेशन नाकाम था, उसकी वजह से सेकंड टर्म नहीं जीत सके थे। तो प्रेसिडेंट ट्रंप दूसरे प्रेसिडेंट हैं, ऑल्दो इनका सेकंड टर्म है, ये जिन्होंने मिलिट्री एक्शन किया है, तो एक सबक उन्होंने भी नहीं सीखा था और अभी वही नहीं सीख रहे, और बात वहीं की वहीं खड़ी है। मैंने कहा थोड़ा सा हिस्टोरिकली बता दें कि प्रेसिडेंट ट्रंप कुछ भी कर ले, मिलिटरीली आप फोर्स नहीं कर सके। और आखिरी बात एक फिर मैं कनेक्ट करना चाहूंगा, प्रेसिडेंट ओबामा एक सदर हैं जिन्होंने मिलिट्री फायर या बुलेट एक्शन लिए बगैर JCPOA करवाया था। उन्होंने और बहुत सारी जंगें लगाई या उनको एस्केलेट करवाया, वो अलग डिबेट है, लेकिन JCPOA उन्होंने करवाया था। यू कैन अचीव योर डिजायर्ड टारगेट्स थ्रू डायलॉग विद ईरानीज। आप समझ रहे हैं कि ये जिस तरीके से अमेरिकन ने जब भी इन पे ऊपर यूज ऑफ फोर्स की है, वो उसका रिएक्शन आया है और रिजल्ट नहीं मिला, चाहे वो 2 दफ़ा ही की, और पिछले सालों में जितना भी डायलॉग से उन्होंने अचीव किया है वैसे नहीं कर सके। फेयर इनफ, थैंक यू सो मच। चिश्ती साहब हमारे साथ मौजूद थे, एयर कॉमोडोर रिटायर्ड चिश्ती साहब डिफेंस एनालिस्ट हैं। आप उनकी गुफ्तगू सुन रहे थे, उनका ये ख्याल है कि ईरान ने स्टेट ऑफ हॉर्मुज़ पे फंसा दिया है अमेरिका को, और उसी की वजह से ये अब सारी प्रॉब्लम फ्यूचर में भी रहेगी और इनको इसका सोल्यूशन निकालना होगा। आपने प्रोग्राम देखा, आदिल अब्बास को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।